अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में कि सबसे पहली खबर का ताल्लुक यूरोपीय यूनियन और PIA से मुतल्लिक है। यूरोपीय यूनियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी की टीम ऑडिट क्लियरेंस के लिए रवां माह या आइंदा माह पाकिस्तान का दौरा करेगी, जिसके बाद पाकिस्तान और यूरोप में परवाज़ों के आगाज़ का इम्कान है। सेफ्टी इक़दामात पर तहफ़्फ़ुज़ात के बायस यूरोप के लिए परवाज़ों पर पाबंदी आयद है। दूसरी जानिब PIA ने लाहौर के बाद कराची से बराह रास्त बाकू के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन का आगाज़ कर दिया है। PIA के चीफ एग्जीक्यूटिव एयर मार्शल अरशद मलिक ने कहा है कि PIA अपने बिजनेस प्लान के तहत नए मज़ीद मंसूबों पर काम जारी रखे हुए है। इससे कबल ऑस्ट्रेलिया के लिए भी डायरेक्ट फ़्लाइट का ऐलान हो चुका है। स्पेन समेत पूरे यूरोप में मार्च के महीने में मौसम बहार 2022 की आमद पर डे लाइट सेविंग टाइम की पॉलिसी के तहत घड़ियों पर वक्त तब्दील हो जाएगा। वक्त की तब्दीली का मकसद ज़्यादा से ज़्यादा डे लाइट से फ़ायदा उठाना है। रवां साल 2022 में पहली बार घड़ियों पर वक्त की तब्दीली 27 मार्च बरोज़ इतवार को होगी। जब घड़ियां 1 घंटा आगे हो जाएंगी और रात को 2 बजेंगे तो घड़ियों पर रात के 3 बज जाएंगे। टाइम की तब्दीली से वर्कर क्लास उस दिन 1 घंटा पहले काम पर पहुंच जाएगी। स्पेनी हुकूमत 29 मार्च को बिजली, गैस और फ्यूल की कीमतों में कमी का ऐलान करेगी। इस बात का इंकशाफ फेडरल मिनिस्टर फेलिक्स बोलानस ने किया। इस ज़मन में हुकूमत ने मरकजी अपोजिशन पार्टी पार्टिदो पॉपुलर के साथ मुलाकात को खुशगवार और तामीरी करार दिया। हुकूमत इस ज़मन में बॉक्स के अलावा कांग्रेस में नुमाइंदगी करने वाली तमाम जमातों से बातचीत करने का इरादा जाहिर करती है। याद रहे कि बॉक्स को मुज़ाकरात की दावत दी गई थी, मगर इसने दावत को मुस्तरद कर दिया था। स्पेन में दूध की सप्लाई रुक गई है और इम्कान है कि मुल्क भर में दूध की किल्लत हो जाएगी, क्योंकि ट्रकों की गैर मुय्यना मुद्दत की हड़ताल की वजह से दूध की सप्लाई बंद है। जबकि कतालुनिया में डेयरी सेक्टर की कंपनियों का कहना है कि वो इस वक्त मामूल के मुताबिक काम कर रही हैं। ट्रकों की गैर मुय्यना मुद्दत की हड़ताल की वजह से मुल्क भर में फूड चेन में सप्लाई के मसाइल पैदा होने लगे हैं। नेशनल फेडरेशन ऑफ डेयरी इंडस्ट्रीज़ ने ऐलान किया है कि बहुत सी कंपनियों को अपने कारोबार को रोकना पड़ेगा, क्योंकि उन्हें दूध की प्रोसेसिंग के लिए दरकार अशिया नहीं मिल रही हैं। आज हड़ताल के चौथे रोज़ भी ट्रक ड्राइवर्स ने बार्सिलोना में होलसेल की मार्केट मर्काबारना के दाखिली और खारजी रास्तों को बंद करके कारोबार को रोक दिया। कतालान असातिज़ा के ग्रुप ने तालीमी शोबे के हड़ताल के तीसरे रोज़ सुबह 9 बजे से कबल शहर के रिंग रोड रोंदा लितराल पर ट्रैफिक को जाम कर दिया। इस मौका पर मुजाहिरीन ने नाराबाजी भी की। इस एहतजाज में सैकड़ों मुजाहिरीन ने शिरकत की थी। मुजाहिरीन ने वज़ीर तालीम जोसेफ गोंजालेस कम्बरे के खिलाफ नाराबाजी की। मुजाहिरीन बार्सिलोना और बकदा रोडा के दरमियान रोंदा लितराल पर आ गए और 2 तरफा ट्रैफिक को रोक दिया। मुजाहरे की वजह से रिंग रोड में दोनों तरफ गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें लग गई। हड़ताल के तीसरे दिन 11:30 बजे हड़ताली असातिज़ा ने प्लासा यूनिवर्सिदाद से एक जुलूस भी निकाला, जिसमें 10,000 से ज़्यादा अफराद ने शिरकत की। जुलूस बार्सिलोना के वस्त में वाक़े प्लासा जाउमा पर ख़त्म हुआ। आजकल शुमाली अफ्रीकी सहराओं की मटियाली हवाओं का स्पेन की फ़ज़ाओं पर राज है, जिससे माहौलियाती आलूदगी में बेपनाह इजाफा हुआ है और बाज़ मकामात पर हवा में शामिल मिट्टी के ज़र्रात ने माहौल को नारंगी रंग का बना दिया है। अस्काई रिज़ॉर्ट पेरी न्यूज़ की बर्फ़ भी सफ़ेद से रेत के कलर में तब्दील हो चुकी है और बर्फानी इलाका किसी शहरा का मंजर पेश कर रहा है। कतालुनिया में आज रात और अगले 2 दिनों में होने वाली बारिश से मट्टी मिला पानी बरसेगा, लिहाजा लोग एहतियात बरतें। बार्सिलोना के डिस्ट्रिक्ट 9 बारियों में चोरी की वारदात करने पर 3 अंडर एज चोरों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिन्होंने इलाके में 8 चोरियों का इर्तकाब किया और दुकानों के कैश काउंटर से रकम निकाल कर ले गए। गिरफ्तार होने वाले चोरों ने ग्रोसरी शॉप्स, बार्स और बेकरीज पर चोरी की वारदातें की है। मैड्रिड में 23 लड़कियों के साथ जिनसी ज्यादती के जुर्म में एक शख्स को तकरीबन 300 साल कैद की सजा सुना दी गई है। मैड्रिड की अदालत से सजा पाने वाले शख्स ने अपनी जिनसी हवानगी का निशाना कोलेमना दे ओरेखा के इलाके में 4 से 13 साल की उम्र के दरमियान 23 लड़कियों को बनाया। मुलज़िम ने तमाम वाक़यात की न सिर्फ रिकॉर्डिंग की, बल्कि इनको वेबसाइट्स और व्हाट्सएप ग्रुप्स में फैलाया। सजा याफ्ता मुलज़िम ने अदालत के रूबरू अपने घरों जराइम का एतराफ़ किया था। ये शख्स बच्चियों को स्कूल छोड़ने का काम करता था। बार्सिलोना के करीबी कस्बे सान बोई दे यूब्रिगत के प्लासा ख्वान बिनती तेरेस पर 2 मामूर अफराद की लड़ाई हो गई, जिसके नतीजे में एक 69 साला शख्स पेट में 3 छुरियों के वार से जख्मी हो गया और ज़मीन पर गिर गया। झगड़े की वजह अभी तक मालूम नहीं हो सकी है। जख्मी को अस्पताल में दाखिल करवा दिया गया है। पुलिस वाक़े की वजूहात के बारे में तहकीकात कर रही है।
مغربی پابندیوں کے بعد روس اپنے دوست ملک چین کے ساتھ مل کر غیر ملکی ادائیگیوں کا ایک نظام سوئفٹ متعارف کروانے والا ہے۔ دوسری جانب بیلاروس نے ملکی اسٹاک ایکسچینج کی تجارت چینی کرنسی یوان میں کرنے کا اعلان کیا ہوا ہے۔ روس اور چین اپنے متعلقہ مالیاتی اداروں کے درمیان پیغام رسانی کا ایک نیا نظام قائم کرنے کے لیے ایک دوسرے سے تعاون کر رہے ہیں۔ ماسکو حکومت اس طرح مغربی ممالک کی طرف سے عائد کردہ پابندیوں کا جواب دینا چاہتی ہے۔ مغربی ممالک نے یوکرائن پر حملے کے بعد پابندیاں عائد کرتے ہوئے متعدد بڑے روسی بینکوں کو عالمی ادائیگیوں کے نیٹ ورک سوئفٹ سے الگ کر دیا تھا۔ یوکرائنی حکام نے کہا ہے کہ روس نے ماریوپول ڈرامہ تھیٹر کی عمارت پر بم گرایا ہے، جس سے یہ مکمل طور پر تباہ ہو گئی ہے۔ اطلاعات کے مطابق اس تھیٹر کی عمارت میں ایسے سینکڑوں باشندے پناہ لیے ہوئے تھے جن کے گھر ماریوپول میں روسی بمباری کے سبب تباہ ہو چکے تھے۔ یوکرائن کی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ روس کو معلوم ہونا چاہیے تھا کہ تھیٹر ایک سویلین پناہ گاہ کے طور پر استعمال ہو رہا تھا۔ جرمنی کے جرائم کے انسداد کے وفاقی دفتر کے مطابق حالیہ عرصے میں جرمنی میں موجود روسی نژاد لوگوں کے خلاف سیاسی بنیادوں پر حملوں اور املاک کی توڑ پھوڑ میں اضافہ ہوا ہے۔ جرمنی کے وفاقی کرمنل پولیس کی طرف سے گزشتہ روز بتایا گیا کہ یوکرائن پر روسی حملے کے آغاز سے اب تک جرمنی میں روسی اور یوکرائنی برادریوں پر سیاسی محرکات کے تحت حملوں کی کم از کم 500 رپورٹ درج کی جا چکی ہیں۔ ان میں ہراساں کرنا، دھمکی دینا، زبانی حملے کرنا اور توڑ پھوڑ وغیرہ شامل ہے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز۔ گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے۔ بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ یوکرائنی شہریوں نے جنگ لڑنے سے گریز کرتے ہوئے ہر ممکن طریقے سے ملک چھوڑنے کی کوشش شروع کر دی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق بچوں کے کپڑے کے ڈبے میں چھپ کر مالدووا جانے والا ایک یوکرائنی شہری پکڑا گیا۔ ذرائع کے مطابق پکڑے گئے شخص کی گاڑی بیوی چلا رہی تھی جبکہ 2 بچے بھی گاڑی میں موجود تھے۔ یوکرائنی فوج نے مرد کو ڈبے سے نکال کر واپس بھیج دیا۔ جاپانی حکومت جاپان آنے والے یوکرائنی پناہ گزینوں کو 1 سال کا ویزا حاصل کرنے کا اختیار دینے کی پیشکش کا ارادہ رکھتی ہے، جس میں وہ کام کرنے کے اہل ہوں گے۔ سعودی وزارت حج نے کہا ہے کہ 6 لاکھ سے زائد عمرہ ویزے جاری کیے جا چکے ہیں۔ سعودی وزارت کے مطابق اب تک 6,32,712 عمرہ ویزے جاری کیے گئے ہیں۔ NCOC کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفکیشن کے مطابق پاکستان میں ویکسین شدہ افراد کے لیے ہر قسم کی کرونا پابندیاں ختم کر دی گئی ہیں۔ پابندیوں کے خاتمے کا اطلاق فوری طور پر نافذ العمل ہوگا۔ نوٹیفکیشن میں کہا گیا ہے کہ لازمی ویکسین کی شرط برقرار رہے گی، صرف مکمل ویکسین شدہ افراد شادی تقریبات اور ڈائن ان کر سکیں گے۔ اگر آپ سونے کے دوران کمرے میں کسی ڈر یا خوف کے باعث روشنی جلائے رکھتے ہیں تو جان لیں کہ یہ عادت آپ کو ذیابیطس اور دل کا مریض بنا سکتی ہے۔ یہ انکشاف امریکہ میں ہونے والی ایک طبی تحقیق میں سامنے آیا ہے۔ نارتھ ویسٹرن یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ نیند کے دوران کمرے میں معتدل روشنی دل اور رگوں کے افعال کو نقصان پہنچاتی ہے، جس سے اگلی صبح انسولین مزاحمت بڑھتی ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ کووڈ-19 کی علامات والی بیماری کا سامنا کرنے والے 1/4 بچوں اور نوجوانوں کو اس بیماری کی طویل مدتی علامات کا سامنا ہوتا ہے۔ یہ بات امریکہ میں ہونے والی ایک طبی تحقیق میں سامنے آئی ہے، جیسے تھکاوٹ، نیند کے مسائل، سانس کے مسائل، دل کے مسائل اور معدے کے امراض۔ دیگر عام علامات میں سر درد، سوچنے کی صلاحیت میں تبدیلی، سر چکرانے اور توازن کے مسائل نمایاں ہیں۔ ICC ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ میں پاکستان کی دوسری پوزیشن برقرار ہے۔ ٹیم اب تک 3 میچز جیت چکی ہے، 2 ڈرا ہوئے ہیں جبکہ 1 میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ علاوہ ازیں آسٹریلیا سر فہرست ہے، جنوبی افریقہ تیسرے نمبر پر برا جوان ہے۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبرنامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے، کیونکہ آپ کا کمنٹ کرنا ہماری عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، آمین یا رب العالمین۔ اور روز محشر نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور زیارت نصیب فرمائے، آمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔